बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 15 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, अदालत लगी हुई है। काजी अमादुद्दीन इस मामले में खासे परेशान थे क्योंकि कोई वाज़ह शहादत ऐसी नहीं थी कि जिस पर फैसला करने में आसानी होती। मुदिया की शहादत निसफ शुमार की गई थी। इसी तरह उम्मे दजला की शहादत भी निसफ गई थी। उम्मे दजला ने अपने शौहर के हक में शहादत दी कि मैंने फातिमा को गुलाम बख्शा नहीं था, बल्कि सिर्फ फातिमा को घर तक पहुंचाने के लिए साथ रवाना किया था। अगर कोई शहादत फातिमा की तरफ दारी में थी तो वो महमूद की थी। महमूद चौंके खुद एक फरीक बन चुका था, इसलिए इसकी शहादत को मशकूक निगाहों से देखा जा रहा था। लोगों को इस बात में दिलचस्पी थी कि काजी इस उलझे हुए केस को कैसे निपटाता है। काजी अमादुद्दीन ने जोहर की नमाज के बाद मुसल्ला पर काफी देर तक इस बारे में गौर किया कि कहीं इन्हें किसी फरीक के हक में फैसला देना चाहिए। किसके हक में फैसला करें? फातिमा के पास शहादत की कमी थी, मगर इसके चेहरे पर सच्चाई झलक रही थी। अली बिन वर्का के चेहरे पर इन्हें तकब्बर और खुद नुमाई महसूस हो रही थी। वो फातिमा के हक में फैसला देना चाहते थे, मगर हालात वाक़यात इसके बरक्स थे। महमूद का चेहरा ऐसा था कि कोशिश के बावजूद काजी अमादुद्दीन इस पर कोई वाज़ह सूरत तलाश नहीं कर पाए। अली बिन वर्का की इस्तदा ये थी कि गुलाम बेशक इसे ना लुटाया जाए, मगर इसकी बगावत पर सख्ती का रवैया अपनाया जाए और इसे कड़ी सजा के तौर पर कैद बामुशक्कत दी जाए, ताकि आने वाले वक्त में गुलामान को कड़ी नसीहत और इबरत हो। किसी हद तक इसकी इस्तदा दुरुस्त भी थी, मगर जाने क्यों अली बिन वर्का के मुतालबे पर काजी अमादुद्दीन को करार नहीं मिल रहा था। इन्हें फातिमा के जाती सफ पर शहादत मिल चुकी थी कि वो अपने हमसायों और अहबाब में सच्ची और दयानतदारी में खासी शोहरत रखती हैं, मगर वो इस मुकदमे में अपने हक में कोई सच्चाई पेश नहीं कर सकती। इसके घरेलू हालात भी ऐसे नहीं थे कि वो गुलाम रखने की मुतमैमल हो सकती, जबकि इसके मुकाबले में अली बिन वर्का की अमारत और समाजी हैसियत नहायत मजबूत थी। काफी सोच विचार के बाद वो खनखरार कर गोया हुआ। वहां मौजूद लोगों की चाय मुगैया यकलख थम गई थी। ऐ मोमनो, बेशक अल्लाह रफा और अदल और इंसाफ करने वाली एक ही अल्लाह ताला की जात है। मैंने इस मामले की समाअत के बाद जो फैसला किया, मुमकिन है कि आप लोगों को सही ना लगे, मगर मेरा दिल इस पर मुतमिन है। अली बिन वर्का ने यह दावा किया कि इसकी बहन इसकी खास गुलाम महमूद को जबरदस्ती हथियाना चाहती है और वो गुलाम मुकम्मल तौर पर फातिमा की मुट्ठी में है। इसके सबूत में जो वाक़या पेश किया गया, इसके गवाह भी काबिल गौर है। अली बिन वर्का पर मारपीट और तशद्दुद भी मुझे भी दिखाई दे रहा है, लेकिन इसके साथ साथ महमूद के बाजू पर मौजूद जख्म भी अपनी ही कहानी सुना रहा है। अली बिन वर्का एक मुअज़्ज़ज़ और हुकूमती ओहदेदार, अलावा वो साबित सरूत भी है। इसके मुकाबले में फातिमा का मौक़िफ़ यह है कि उम्मे दजला यानी अली बिन वर्का की बीवी ने अपनी खुशी और रजामंदी से महमूद को इसे सौंपा था, जिस पर उम्मे दजला मनारफ है, वो झूठी नजर आ रही है। मेरे ख्याल में कुछ इस किस्म का मामला हुआ है। दो ख्वातीन की आपस में लड़ाई होना या एक दूसरे को कोई शय दे देना आम सी बात है। महमूद के मौक़िफ़ से भी यही बात वाज़ेह आती है। अब सवाल पैदा ये होता है कि क्या महमूद का मालिक अली बिन वर्का है या फातिमा? फातिमा की मुनक्सर मजाजी और साबका शोहरत को सामने रखकर देखा जाए तो वो गुलाम रखने की ज्यादा हकदार है। ये इसकी दुनियावी अच्छाइयों का इनाम है। अली बिन वर्का को सिर्फ इस बात की तमन्ना है कि गुलाम बेशक इसे न दिया जाए, मगर इसे जिंदान खाने में जरूर डाला जाए। ये इंतकामी कार्रवाई दिखाई देती है, जो कि वह महमूद और अपनी बहन दोनों से मिलने के ख्वाहिशमंद है। गुलाम पर कातलाना हमले के जुर्म में इसे भी सजा दी जा सकती है, मगर यह फैसला सुनाता हूं कि अगर अली बिन वर्का
اپنے جرم کی سزا سے بچنے کا خواہشمند ہے تو اسے محمود سے اور اس کی سزا کی استدعا سے محروم ہونا پڑے گا۔ دونوں فریقان برابر کے جرم اور جرم دار ہیں، دونوں کو ان کے جرم کی نوعیت مد نظر رکھتے ہوئے سزا دی جائے گی۔ قاضی عماد الدین کا فیصلہ پیچیدہ اور الجھا ہوا تھا۔ لوگ اپنے سے ہانکنے لگے۔ علی بن ورقہ نے جب اپنے جرم کی بابت سنا تو اس کا رنگ اڑ گیا۔ اگر اسے سزا ہو جاتی تو وہ حماتہ واپس لوٹنے کے قابل نہیں رہتا۔ وہاں خود پر اٹھنے والی انگلی کو وہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اپنی جگہ پہلو بدلنے لگا۔ محمود یوں کھڑا تھا جیسے اسے کسی بات کی پرواہ نہ ہو۔ اگر سزا ہو گئی تو بھی کچھ نہیں ہوگا اور نہ ہوئی تو بھی کچھ نہیں، پہاڑ نہیں ٹوٹے گا۔ چند ہی لمحوں بعد علی بن ورقہ نے اپنی حشمت اور جاہ پر محمود کو قربان کر دیا۔ وہ اپنا مقام نہیں کھونا چاہتا تھا۔ محمود کے ہاتھ سے نکل جانے کا افسوس تو ضرور تھا اسے، مگر وہ اسے اس دراہے پر آن کھڑا تھا کہ جہاں اسے دو سے میں ایک شے کا انتخاب کرنا تھا۔ اس نے شاید غلط انتخاب کیا تھا۔ محمود کے ساتھ اس کے بیٹے کا مستقبل جڑا ہوا تھا، بلکہ عزت اور ناموس صرف اس کی زندگی تک باقی رہ پاتی۔ قاضی عماد الدین نے محمود فاطمہ کے حوالے کرتے ہوئے یہ بات خصوصاً محسوس کی کہ اس کے قلب پر گہرا اطمینان چھایا ہوا تھا، جیسے ان کا فیصلہ واقعی صحیح ہو۔ تم پھر آج ادھر آدم کے ادھر تمہیں کتنی مرتبہ سمجھایا تھا کہ میرے باپ یا بھائیوں نے تمہیں دیکھ لیا تو تمہاری لاش کے ٹکڑے کسی ویرانے میں چیل کوے کھاتے دکھائی دیں گے۔ وہ تیزی سے بائیں دیکھتے ہوئے لفظ چباتے ہوئے بولی، چلو ایسا ہی صحیح، میری بدولت چیل کووں کا پیٹ تو بھر جائے گا۔ میں نے ہر طرح کے ڈر اور خوف کو اپنے دل سے نکال پھینکا۔ تمہارا بھائی یا بھائی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، کیونکہ یہ تو عاشق ہوں، تمہاری زلف کا اسیر ہوں۔ وہ لاپرواہی سے ہنستا ہوا بولا۔ متی الدین کہ وہ بے بسی، یہ علیحدہ ایک سٹوری ہے اسی میں۔ متی الدین وہ بے بسی کے عالم میں بولی، میں نے تمہیں کتنی بار سمجھایا کہ میرا خیال اپنے دل سے نکال دو، میں تمہیں کبھی نہیں مل پاؤں گی۔ میرا تعلق منگول قبیلے سے ہے اور ہمارے بزرگ کسی بحر کے شخص سے رشتہ داری نہیں بنایا کرتے، اور پھر کسی مسلمان سے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ وہ اس کی بات کو اپنی ذلت سمجھتے ہوئے تمہارے سارے خاندان کو تہ دیکھ کر دیں گے۔ مجھ پر نہ صحیح، کم سے کم اپنے خاندان والوں پر ہی ترس کھا لو۔ اے آفتاب پرست معجبین، متی الدین نے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے صدائے بل لگائے، محبت میں خاندان نہیں ہے، صرف ایک محبوبہ ہوتی ہے اور دوسرا اس کا محبوب، باقی سب ظالم تاج۔ جب میں محبوب فہرست میں نام اپنا لکھوا چکا ہوں تو ظالم سماج سے ٹکر تو لینا ہی پڑے گی۔ لگتا ہے کہ تمہارا دماغ ضرورت سے زیادہ کھسک گیا ہے۔ اسے ٹھکانے لگانے کے لیے کسی نہ کسی کی تلوار کی ضرورت حرکت میں ضرور آئے گی۔ اور باتیں مت کرو، میں تو نگاہ کے وار سے ہلاک ہونے کا متمنی ہوں۔ بس تم ایک نگاہ الفت مجھ پر ڈال دو اور میں کئی شب و روز اس خمار میں بیت جائیں گے۔ متی الدین نے آہ بھرتے ہوئے کہا، تم باز نہیں آؤ گے متی۔ وہ چڑ سی گئی تھی۔ میں کہتی ہوں کہ یہ فریب کاری ختم کرو اور اپنے آنے کا مدعا بیان کرو۔ مدعا تو گوش گزار کر دیا ہے کہ صرف ایک نگاہ الفت کی حریص ہیں، اور جب پائیں گے تو خاموشی سے لوٹ جائیں گے۔ تو دوستو یہیں پہ رکتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی یہ دوسرے چیپٹر کا ہم جاری رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔